अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर से बोर्ड से हट के, वाइट बोर्ड से हट के अपने दूसरे स्टेशन से एक छोटा सा मैसेज आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। लेक्चर्स बहुत कम आ रहे हैं, उसकी वजह यह है कि मसरूफियात काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन हमारी और आपके दरमियान जो कनेक्शन है इंशाअल्लाह उसको जारी रखने की पूरा का पूरा कोशिश करता हूँ। आज मुझे एक मैसेज मिला, एक मैसेज नहीं, एक ज़बरदस्त बात जो कि नज़रों से गुज़री अपने मुक़द्दस किताब कुरान शरीफ के अंदर। कितने अरसे से मैं ये सोच रहा था कि जो फ़िरौन ने जो शिर्क किया था, फ़िरौन ने जो दावा किया था, फ़िरौन जो कि अपने वक्त का एक बहुत बहुत बड़ा बादशाह था और उसने खुदाई का दावा किया था और उसको अल्लाह ने बहुत सख्त सज़ा भी दी थी। और उसी फ़िरौन को फिर पूरी इंसानियत के लिए, जो आने वाला इंसानियत, उन सब के लिए एक किस्म का एग्ज़ाम्पल बनाया। तो उसका ढांचा भी आपको म्यूज़ियम में मिल जाएगा। तो वो बात क्या थी जो मेरे ज़हन को बहुत ज़्यादा क्लिक की, वो है कि उसने जो खुदाई का दावा किया था वो हम क्या समझ रहे थे, मैं क्या समझ रहा था और हकीकत में वो क्या है। हम समझ रहे थे कि जो खुदाई का दावा करते हैं उसका मतलब ये होगा कि वो बंदा, वो शख्स ये कहेगा कि ये दुनिया, पूरी की पूरी दुनिया ये मैंने बनाई है, ये चाँद सितारे ये सब मैंने बनाए हुए हैं और इंसानों को भी मैंने बनाया हुआ है। तो इस तरह के शख्स अगर इस तरह की बातें करता तो हम ये कहते कि ये शिर्क कर रहा है। लेकिन बाद में पता चला कि भाई इस तरह की बातें तो बहुत दूर की बात है। जो कुरान में फ़िरौन के बारे में मैंने सुना वो ये था कि इसको जब मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप सही रास्ते पर आने की कोशिश करेंगे, कि आप अपनी इस्लाह करते हैं, तो उसके सामने मूसा अलैहिस्सलाम ने एक मुज़ाहरा भी किया, उसको एक झलक भी दिखाई कि वो जो अपना आसा था, डंडा था, उसको फेंका, उसे बहुत बड़ा सा सांप बना। तो फिर उन लोगों, इस फ़िरौन ने अपने उस वक्त के लोगों को इकट्ठा किया कि देखो, क्या मैं आप लोगों का रब नहीं हूँ? क्या मैं आप लोगों का रब नहीं हूँ? मतलब यहाँ से ज़रा देखिए, क्या आप लोगों का खाना पीना मैं अरेंज नहीं करता हूँ? तो मैं ही तो आपका रब हुआ। यानी फ़िरौन ने ये नहीं कहा कि ये पहाड़ मैंने बनाए हैं, ये जो पूरी कायनात है, चाँद सितारे मैंने बनाए, उसने ये नहीं कहा। उसका जो खुदाई का दावा था मजहबी नहीं था, वो क्या था? सियासी दावा था। इसे मुझे हैरान कर दिया। कोई भी शख्स अगर इस गलतफहमी में रहे कि यार मैं तो शिर्क नहीं कर रहा, ज़रा इस बात को नोट कर लीजिए। कोई भी शख्स जो इस गलतफहमी में है कि मैं शिर्क नहीं कर रहा और वो खुश है कि चूँकि मैं कभी ये एक्सेप्ट नहीं कर रहा कि पूरी दुनिया जो है वो किसी इंसान ने नहीं बनाई, वो अल्लाह ने बनाई हुई है। शिर्क इंसान तो ऐसा बोल ही नहीं सकता, कि उसको पता है कि पहाड़ जो है वो इंसान की बस की बात नहीं है, ये दुनिया, ये चाँद, सितारे, ये तो इंसान की बस की बात नहीं है, ये तो कोई बोल ही नहीं सकता। शिर्क फ़िरौन ने किया था ये बात बोल के कि चूँकि मैं ही आप लोगों को खाना दे रहा हूँ, मैं ही आप लोगों की खेती बाड़ी का बंदोबस्त कर रहा हूँ, तो मैं ही आपका रब हूँ। यानी इस तरह की एक छोटी सी बात ये शिर्क में आ जाती है और हम एक्सेप्ट नहीं करते। हमारे लिए एक छोटी सी बात है, हमारे लिए छोटी, लेकिन बहुत बड़ा सा ये शिर्क है। उसने कभी ये नहीं कहा था कि मैंने सूरज चाँद बनाए। हालांकि फ़िरौन खुद, जो फ़िरौन के लोग थे, उनके अपने अपने माबूद होते थे जो इनकी इबादत करते थे। फ़िरौन के जो लोग थे वो अपने अपने खुदाओं की इबादत करते थे, उनके अपने अपने माबूद थे। इसका मतलब ये है कि उसने वो वाला दावा नहीं किया था कि चाँद सितारे मैंने बनाए, मेरी इबादत की जाए।
اس نے کیا کہا تھا کہ میں ہی آپ لوگوں کا رب ہوں، میں آپ کو کھانے مانے کا بندوبست کرتا ہوں، کھیتی باڑی وغیرہ جو ہے، پانی میں دیتا ہوں، کھیتی زمین میری وغیرہ وغیرہ۔ اس پر جو ہے اللہ نے جو ہے اس کو شرک کا جو نام دیا، اور کتنی بڑی سزا ہوئی۔ میں اب یہ میسج میں اپنے آپ کو اور آپ کو کیوں بتانا چاہتا ہوں، کیونکہ میری ایک بہت بڑی غلط فہمی آج دور ہوئی جب میں نے یہ سنا کہ بھائی صرف یہ بولنے سے شرک نہیں ہوتا، کہ کوئی شخص بولے کہ میں نے چاند ستارے بنائے، کوئی تو لوگ اس پر ہنسیں گے، کوئی بندہ کہے گا کہ چاند میں نے بنائے ہوئے وہ تو کوئی بول ہی نہیں سکتا۔ یہ شرک میں آتا ہے، اللہ تعالیٰ سب کو اس سے دور فرمایا۔ بہت زیادہ ہم لوگ، میں دیکھ رہا ہوں کوئی بندہ نوکری کرتا ہے، وہ کسی دوسرے شخص کو یا لوگوں کو نوکری دیتے ہیں، سرکاری نوکری دیتے ہیں، وہ سمجھتا ہے کہ یہ نوکری میں دے رہا ہوں۔ یہ اس بندے کو پتہ نہیں کہ یہ شرک کر رہا ہے۔ جتنے بھی بڑے بڑے عہدوں پر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، اگر وہ یہ سمجھ کر نوکریاں دے رہے ہیں کہ اس کے دل میں جسٹ یہ خیال آتا ہے کہ دس از می، یہ میں ہوں، ہاں وہ یہ کہ اللہ ان کو نوکری دے رہا ہے، میں ایک ذریعہ ہوں، میں اس کا خادم ہوں، پھر اس میں شرک نہیں آئے گا۔ لیکن ہر سٹیج پر جو بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں، کہ پاس زیادہ پیسہ ہوتا ہے، جس کے ہاتھ کے نیچے کچھ لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں، اگر وہ یہ سوچ کر یہ کہے کہ ان کو میں دے رہا ہوں تو بہت بڑی گناہ ہے۔ اگر وہ کہہ کہ اللہ نے ان کو دیا ہوا ہے تو پھر تو ماشاءاللہ وہ پیسہ دار بھی، اور ساتھ ساتھ وہ خدمت بھی لوگوں کا کر رہے ہیں، تو یہ تو بڑی اچھی بات ہے۔ اب یہ تو بڑے لیول پر ہے۔ چھوٹے لیول پر جو ہم جیسے اور آپ جیسے لوگ ہوتے ہیں، اگر ہم اللہ کے سوا کسی دوسرے شخص سے اس چیز کی امید رکھے کہ یہ میرا یہ کام کرے گا، اللہ کے بجائے یہ میرا کام کرے گا، یہ مجھے پیسہ دے گا، یہ میرا جاب سیکیور کرے گا، یہ میرے لیے کرے گا، تو بھائی یہ بھی خطرے کی گھنٹی ہے۔ امید آپ نے اللہ سے رکھنی ہے، صرف کہ یہ کام ٹھیک ہے۔ نوکری آپ کو ایک شخص دے گا، محمد شبیر، محمد علی دے گا، محمد قاسم آپ کو نوکری دے گا، وہ مینیجر ہے، اس کے سامنے اپنے فارم جمع کرنے ہیں، اس نے اپنی انٹرویو لینی ہے، لیکن آپ کا نوکری دینے والا وہ شخص نہیں ہے۔ آپ نے صرف اس سے اخلاق سے بات کرنی، اس شخص کے ساتھ دل میں اس کے ساتھ محبت رکھنی ہے، لیکن یہ نہیں رکھنا ہے کہ وہ آپ کو نوکری دے رہا ہے۔ تو اس طرح کے شرک سے بچنے کا یہ طریقہ ہے کہ نیچے سے جو نیچے والا طبقہ ہے، وہ ان لوگوں کو وہ حیثیت نہ دے کہ جس میں نیچے والا طبقہ شرک میں آ جائے، اور اوپر والا طبقہ یہ سوچ کر لوگوں کو یہ نوکریاں پیسے وغیرہ نہ دے کہ اس کے ذہن میں یہ خیال آ جائے کہ یہ تو میں کر رہا ہوں۔ تو اس طرف سے بڑے لوگوں کی طرف سے بھی شرک، اور نیچے طبقے سے بھی شرک۔ اللہ معاف کرے، یہ بہت سارے جگہوں پہ ہو رہا ہے۔ تو یہ میسج آج میں نے دیکھا، تو ہوپفلی اس کا آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ اس طرح سے آج میں بالکل اپنی جگہ پر کام کر رہا ہوں، اپنی جگہ میں کام کر رہا ہوں، تو مجھے یہ خیال آیا، آپ سے میں نے بات شیئر کی۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اسٹڈی کرتے رہے گا، انگریزی سائنس کی دنیا میں ترقی کرتے جاؤ، ساتھ ہی ساتھ اس کتاب کو نہ بھولیے، اس دین کو نہ بھولیے، جس کا مین مقصد یہی ہے کہ ہم اس کو سمجھیں۔ اپنے دین کو بھی پڑھتے رہے گا، سائنس کی دنیا میں بھی آگے جاؤ، جتنا آگے جا سکتے چلے جائیں۔ تب تک کہ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔